सवाल है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी में कितनी ख़ुसूसियात थीं? जवाब 7। सवाल है, औरत की थोड़ी पर बाल निकलना किस बात की अलामत है? जवाब, औरत की थोड़ी पर बाल निकलना हार्मोन्स की तब्दीली की वजह से होता है। सवाल है, दुनिया में मुस्लिम ममालिक की तादाद कितनी है? जवाब, 57 मुस्लिम ममालिक हैं। सवाल, क्या आप बता सकते हैं कि वालिदैन के वो कौन से 5 गुनाह हैं जिनकी सज़ा उनके बच्चों को मिलती है? जवाब, हराम कमाई। हराम रिस्क से बच्चों के किरदार पर बुरा असर पड़ता है। नंबर 2, दीनी फ़राइज़ में गफलत। वालिदैन की दीनी फ़राइज़ में गफलत से बच्चों में दीन से दूरी पैदा होती है। नंबर 3, नाइंसाफ़ी। नाइंसाफ़ी बच्चों में नफ़रत और हसद पैदा करती है। नंबर 4, गलत इखलाक। वालिदैन का गलत इखलाक बच्चों की शख्सियत को बिगाड़ सकता है। नंबर 5, बद्दुआ देना। वालिदैन की बद्दुआएं बच्चों की ज़िंदगियां तबाह कर सकती हैं। सवाल, क्या आप बता सकते हैं कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने किस चीज़ की इबादत करना छोड़ दिया था? जवाब, बुत परस्ती की। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दीनी तरबियत किसने की? जवाब, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो जिंदा रहती है लेकिन इसे कोई नहीं देख सकता? जवाब, रूह। सवाल, किस दिन कपड़े धोने से रिज़्क की तंगी दूर हो जाती है? जवाब, ऐसा कोई दिन नहीं है। इसकी तंगी दूर करने के लिए कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सी चीज़ इंसान को हर बीमारी से बचाती है? जवाब, तस्बीह फ़ातिमा। सवाल, गाड़ में किस चीज़ का ज़्यादा होना बीमारी की अलामत समझा जाता है? जवाब, मकड़ी के जालों का। सवाल, क़यामत के दिन कौन सी औरत सबसे ज़्यादा अजर वाली औरत होगी? जवाब, सब्र करने वाली औरत। सवाल, किस दिन को क़यामत के दिन दुल्हन की तरह उठाया जाएगा? जवाब, जुमा के दिन को क़यामत के दिन दुल्हन की तरह उठाया जाएगा। सवाल, बताइए कि कौन सा अमल करने से इंसान पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होती है? जवाब, गरीबों की मदद करना। सवाल, बताइए कि कौन सा तेल नाफ में लगाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता? जवाब, जैतून का तेल नाफ में लगाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। सवाल, बताइए कि फ़र्ज नमाजों के बाद क्या पढ़ने वाला इंसान सीधा जन्नत में जाएगा? जवाब, आयतल कुर्सी पढ़ने वाला। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसकी सज़ा कब्र में भी मिलती है? जवाब, झूठ बोलने की सज़ा कब्र में भी मिलती है। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को किस पहाड़ पर अल्लाह ताला से कलाम मिला? जवाब, कोहे तूर के पहाड़ पर। सवाल, बताइए कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस मुकाम पर आग में डाला गया था? जवाब, बाबल नामी मुकाम पर। सवाल, क्या आप जानते हैं कि शैतान इंसानों में सबसे ज़्यादा किस काम को पसंद करता है? जवाब, आपस में इख्तिलाफात और नफ़रत का बढ़ जाना। सवाल, वो कौन सा दिन है जिस दिन सबसे ज़्यादा गुनाह माफ़ होते हैं? जवाब, जुमा का दिन। सवाल, किस वजह से औरतों की तादाद जहन्नम में ज़्यादा होगी? जवाब, नाशुक्री करने की वजह से। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो जिन्नात को देख सकता है? जवाब, भेड़िया। सवाल, अल्लाह ताला के हुक्म से ज़मीन पर पहली बारिश किस दिन हुई थी? जवाब, 10 मुहर्रम को। सवाल, क्या आप जानते हैं मेहमान आने पर नाराज़ होना किस बात की अलामत है? जवाब, गुर्बत आने की। सवाल, क्या आपको मालूम है कि बगैर वज़ू के निकाह करने से निकाह हो जाएगा?
جواب جی ہاں، نکاح ہو جائے گا۔ سوال انسانوں میں کون سی چیز بڑھ جانے سے پریشانیاں اور غم بھی بڑھ جاتے ہیں؟ جواب گناہ۔ سوال وہ کون سا گناہ ہے جس کو چھوڑے بغیر کوئی بھی نیکی قبول نہیں ہوتی؟ جواب شرک کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا۔ سوال کس نماز میں 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے سے دعا قبول ہوتی ہے؟ جواب تہجد کی نماز میں۔ سوال بتائیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس جنگ میں پہلی دفعہ تیر اندازی کی؟ جواب غزوہ احد میں۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس جنگ میں پہلی بار گھوڑے پر سوار ہو کر جنگ کی؟ جواب غزوہ خندق میں۔ سوال قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس پہاڑ کا ذکر آیا ہے؟ جواب کوہ طور کا ذکر سب سے زیادہ آیا ہے۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں اور ان کا نام کیا تھا؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں۔ سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب، پھر حضرت رقیہ، پھر حضرت ام کلثوم اور سب سے چھوٹی بیٹی کا نام حضرت فاطمہ الزہرا تھا۔ سوال قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس نبی کی دعا کا ذکر آیا ہے؟ جواب قرآن مجید میں حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کا ذکر سب سے زیادہ آیا ہے۔ سوال وہ کون سا عمل ہے جو انسان کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھتا ہے؟ جواب آیت الکرسی پڑھنا انسان کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھتا ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور ذکر کا ذریعہ ہے۔ سوال وہ کون سی خوش قسمت خاتون ہے جو سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گی؟ جواب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال مومن کے کس عمل سے اللہ تعالیٰ مسکراتا ہے اور اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے؟ جواب آسمان کی طرف سر اٹھا کر استغفار کرنا۔ سوال وہ کون سا ملک ہے جس کو نبیوں کی سرزمین کہتے ہیں؟ جواب فلسطین۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے جلدی کس نیکی کا ثواب ملتا ہے؟ جواب رشتہ داری نبھانے کا۔ سوال اسلام میں خودکشی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ جواب اسلام میں خودکشی کرنے سے سختی سے منع فرمایا ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ سوال قرآن مجید میں وہ کون سی سورت ہے جو بسم اللہ کے بغیر شروع ہوتی ہے؟ جواب سورۃ توبہ۔ سوال اسلام میں چوری کرنے والے کے ساتھ کیا کرنے کا حکم آیا ہے؟ جواب ہاتھ کاٹنے کا۔ سوال وہ کون سی عبادت ہے جو جنت میں مرد اور عورت دونوں کریں گے؟ جواب نکاح۔ سوال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راہ چلتے ہوئے کس طرف دیکھنے سے منع فرمایا؟ جواب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار پیچھے کی طرف دیکھنے سے منع فرمایا۔ سوال بتائیے وہ کون سا کپڑا ہے جسے مردوں کے لیے پہننا حرام ہے؟ جواب ریشمی کپڑا۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جس کے بال کے بدلے میں بھی نیکیاں ملتی ہیں؟ جواب قربانی کا جانور۔ سوال وہ کون سا مذہب ہے جس میں بھائی اپنی سگی بہن سے شادی کر سکتا ہے؟ جواب پارسائی مذہب۔ سوال کس نبی نے نکاح کے حق مہر میں 20 مرتبہ درود پاک پڑھا تھا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام نے حق مہر میں 20 دفعہ درود پاک پڑھا تھا۔